अस्सलाम वालेकुम क्लास, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। आएँ आज के लेक्चर को हम स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग आवर टाइम। जिस तरह आपको पता है हम टेक्स्ट पढ़ रहे थे पेज नंबर 27। इसके सिनोनाइम्स हमने रीड कर लिए थे। अब आगे इसका पैराग्राफ है जो हम स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्लास जिस तरह हम पढ़ रहे थे कि जो बटन है उसके ऊपर नॉर्मा और उसके हस्बैंड की डिस्कशन है। इस पैराग्राफ में भी उनकी डिस्कशन है। आए हम स्टार्ट करते हैं। मे बी सम एसेंट्रिक मिलियनियर इज़ प्लेइंग गेम्स विद पीपल शी सेट, यानी नॉर्मा ने कहा हो सकता है कोई खपती करोड़पति लोगों के साथ गेम खेल रहा हो, सिर्फ अपनी इंजॉयमेंट के लिए या लोगों का रिएक्शन चेक करने के लिए। आर्थर लुक्ड अप फ्रॉम हिज डिनर, कि आर्थर ने खाना खाते हुए ऊपर देखा। आई डोंट अंडरस्टैंड यू, मैं तुम्हें नहीं समझ सकता। ये आर्थर कह रहा है नॉर्मा से कि मैं तुम्हें नहीं समझ सकता, तुम्हारे नेचर को नहीं समझ सकता। व्हाट डज दैट मीन? अब नॉर्मा पूछती है कि इसका क्या मतलब है आपका? लेट इट गो, ही टोल्ड हर। अब आर्थर नॉर्मा से कहता है कि अब इस बात को जाने दो। नॉर्मा एट इन साइलेंस, नॉर्मा खामोशी से खाना खाती रही। सडनली, अचानक, शी पुट हर फॉर्क डाउन, उसने अपना कांटा नीचे रखा, यानी खाना खाते वक्त जैसे हम पॉज करते हैं, रुक जाते हैं। सपोज, फर्ज करो, इट्स अ जेन्युइन ऑफर, इसके आगे क्वेश्चन मार्क है कि फ़र्ज करो हो सकता है ये एक हकीकी पेशकश हो। शी सेड, उसने कहा। आर्थर स्टेयर्ड एट हर, आर्थर ने गौर से उसे देखा जैसे घूर के इंसान किसी को देखता है। सपोज इट्स अ जेन्युइन ऑफर, फ़र्ज कर लेते हैं कि ये एक वाकई हकीकी पेशकश है। आए हम अगले पेज की तरफ चलते हैं। ऑल राइट, ठीक है, सपोज इट इज़, मान लेते हैं कि वाकई एक हकीकी पेशकश है। ही लुक्ड इनक्रेडुलस, कि वो ऐसे दिखाई दे रहा था जैसे उसे यकीन ही नहीं आ रहा हो कि नॉर्मा क्या वाकई ही ऐसे कर सकती है। व्हाट वुड यू लाइक टू डू? गेट द बटन बैक एंड पुश इट? मर्डर समवन? फिर तुम क्या करोगी? उस बटन को वापस लाओगी, उसे पुश करोगी और किसी का मर्डर कर दोगी। क्लास, अब ये आर्थर है जिसे यकीन नहीं आ रहा है नॉर्मा की गुफ्तगू पर। नॉर्मा लुक डिस्गस्ट। मर्डर? नॉर्मा अब यहाँ पे उसे यकीन नहीं आ रहा और वो कह रही कत्ल। हाउ वुड यू डिफाइन इट, कि फिर तुम इसकी कैसे तशरीह करोगी? इफ़ यू डोंट इवन नो द पर्सन, नॉर्मा सेट, नॉर्मा ने ये कहा कि अगर आप उसे नहीं जानते हैं तो क्या फिर भी ये कत्ल ही होगा? जो अभी हमने पैराग्राफ पढ़ा है, अब उसके मैं सिनोनाइम्स रीड करती हूँ और मैंने उसे एक बॉक्स में हाईलाइट भी किया है। एसेंट्रिक कहते हैं खपती को, ओड क्रेजी एबनॉर्मल भी हो सकता है। साइलेंस कहते हैं खामोशी को, कामनेस क्वाइटनेस। सडनली कहते हैं अचानक, एब्रप्टली। सपोज, फर्ज करें, गेस, इमेजिन। इंक्रेडुलस, जिसे यकीन ना हो, शक्की मिजाज, डाउटफुल भी हो सकता है, सस्पिशियस भी हो सकता है। डिस्गस्टिक, बेजार, डिसप्लीज्ड, जैसे कोई बात आपको पसंद ना हो। फिर लास्ट पे है डिफाइन, तशरीह करना, एक्सप्लेन। क्लास, ये जो पैराग्राफ है इसमें जो आपके सिनोनाइम्स हैं उसे भी मैंने हाईलाइट किया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आर्थर लुक्ड एस्टोनिश्ड, कि आर्थर हैरान शश्तर दिखाई देता था। क्यों? नॉर्मा की बातें सुनकर कि वो कितनी सेल्फिश है। नाउ ही इज़ रेडी टू मर्डर समवन बाय पुशिंग द बटन। आगे पढ़ते हैं। आर यू सेइंग व्हाट आई थिंक यू आर? क्या तुम वही कह रही हो जो मैं समझ रहा हूँ? मतलब यहाँ पे भी आर्थर को यकीन नहीं आ रहा है। इफ़ इट्स सम ओल्ड चाइनीज़ पीजेंट, पीजेंट क्लास किसान या दहकान को कहते हैं, 10,000 माइल्स अवे। अभी आर्थर की लाइन है, वो ये कहता है कि हो सकता है मरने वाला को 10,000 मील की दूरी पर कोई चाइनीज़, यानी चाइनीज़ किसान हो, दहकान हो। तो फिर सम डिजीज नेटिव इन द कॉन्गो, नेटिव कहते हैं बाशिंदे को, हो सकता है कोई कॉन्गो का बीमार बाशिंदा हो। हाउ अबाउट सम बेबी बॉय इन पेनिसिल्वेनिया, या फिर पेनिसिल्वेनिया में कोई छोटा सा बच्चा हो। आर्थर काउंटर्ड, काउंटर्ड का मतलब होता है तुर्की ब तुर्की जवाब देना, यानी एक जवाब के बाद दूसरे जवाब जल्दी जल्दी देते जाना। सम ब्यूटीफुल लिटिल गर्ल ऑन द नेक्स्ट ब्लॉक, हो सकता है आगे वाले ब्लॉक में कोई खूबसूरत प्यारी सी छोटी सी बच्ची हो, उसकी डेथ हो जाए। तो फिर नाउ यू आर लोडिंग थिंग्स,
اب آپ بات کو بڑھا رہے ہیں. یہ نورما کی لائن ہے، نورما نے کہا ہے. دا پوائنٹ از نورما، بات یہ ہے نورما. ہی کنٹینیوڈ، اس نے اپنی بات کو جاری رکھتے ہوئے کہا. واٹس دا ڈفرنس ہو یو کل، اس سے کیا فرق پڑتا ہے آپ کسے مارتے ہیں. اٹس اسٹل اے مرڈر، پھر بھی یہ ایک قتل ہے. دا پوائنٹ از، بات یہ ہے. نورما بروک ان کا مطلب ہوتا ہے بات کاٹتے ہوئے کہنا. نورما نے بات کاٹتے ہوئے کہا. If it's someone you have never seen in your life، کہ اگر کوئی ایسا شخص ہو جسے آپ نے اپنی زندگی میں کبھی دیکھا ہی نہ ہو. And never will see، اور نہ ہی کبھی آگے دیکھیں گے. Someone whose death you don't even have to know about، کوئی ایسا شخص جس کی موت کے بارے میں آپ کو علم بھی نہ ہوگا. یو اسٹل ووڈنٹ پش دا بٹن، یہ نورما کہہ رہی ہے کہ کیا پھر بھی آپ اس بٹن کو پش نہیں کریں گے. یعنی آپ اسے کبھی جانتے بھی نہیں ہیں، کبھی دیکھا بھی نہیں ہے، کبھی دیکھیں گے بھی نہیں، اس کی ڈیتھ کے بارے میں بھی آپ کو نہیں پتہ چلے گا، پھر بھی کیا آپ اس کو پش نہیں کریں گے. آرتھر اسٹیئرڈ ایٹ ہر. اباؤٹ یو مین یو ڈو. آرتھر نے گھورتے ہوئے اس کی طرف دیکھا اور وہ خوف زدہ ہو گیا. اور وہ یہ کہتا ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ تم اسے دباؤ گی، تم ایسا کرو گی. کلاس، اس میں ہم نورما کی اور آرتھر کی سخت تکرار دیکھتے ہیں. اس میں نورما بار بار اسے اس پوائنٹ پر لانا چاہتی ہے کہ بٹن کو دبا دینا چاہیے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. لیکن جو آرتھر ہے وہ بھی اپنے پوائنٹ پر قائم ہے کہ چاہے کوئی بھی ہو، کوئی کسان ہو، چائنیز کسان ہو، کوئی بچہ ہو، کوئی کانگو کا شہری ہو، کوئی بھی ہو، کسی بھی قیمت پر ہمیں یہ حق نہیں ہے کہ ہم کسی کی جان لیں، چاہے ہم نے اسے دیکھا ہے یا نہیں دیکھا ہے. کلاس، اب اس جو بھی ہم نے پیراگراف پڑھا ہے اس کے سینونائمز ہیں وہ میں ریڈ کرتی ہوں. اسٹونشڈ کہتے ہیں حیران زدہ، سشتر شاکڈ. پیزن کہتے ہیں کسان کو، فارمر. ڈیزیزڈ بیمار شخص کو کہتے ہیں ill sick. نیٹو کہتے ہیں لوکل کو، وہاں کے مقامی شخص کو. انہیبیٹنٹ. کاؤنٹر کہتے ہیں ترقی بترقی جواب دینا. اپوزڈ یعنی مخالفت کرنا یا کسی چیز کے اگینسٹ ہونا. لوڈنگ کہتے ہیں بات کو بڑھانا. اوور اسٹیٹ، اوور سٹریس. ڈفرنس کہتے ہیں فرق کو. ان لائکنیس. کلاس، بروکن بات کاٹ دی. انٹرپٹیڈ بھی ہو سکتا ہے. اپالڈ کہتے ہیں خوف زدہ ہو گیا. شاکڈ، ہاریفائڈ، اسٹونشڈ. اب آگے ہم نیکسٹ پیراگراف کی طرف چلتے ہیں، اس کی ٹیکسٹ کی طرف. $50,000 آرتھر $50,000 یعنی نورما اسے رقم یاد دلوا رہی ہے کہ کتنی بڑی اماؤنٹ ہے. واٹ ہیز دا اماؤنٹ، رقم میں کیا رکھا ہے. آرتھر کہتا ہے $50,000. آرتھر. نورما انٹرپٹڈ، نورما نے دوبارہ بات کاٹتے ہوئے رقم کی یقین دہانی کروائی کہ $50,000. A chance to take that trip to Europe we have always talked about، کہ ہمارے پاس ایک موقع ہے کہ ہم یورپ کی سیر کریں جس کے بارے میں ہم نے ہمیشہ بات کی تھی. نورما نو، نورما نہیں. A chance to buy that cottage on the island، کہ کسی بھی جزیرے کے اوپر ہم ایک چھوٹا سا اپنا گھر لیں. نورما نہیں، نورما بالکل نہیں. نورما کو بار بار تکرار کر رہا ہے. His face was white، اس کا چہرے کا رنگ فک ہو گیا، سفید پڑ گیا. She shrugged، نورما لرز گئی. All right، take it easy، بالکل ٹھیک ہے، آرام سے رہو یعنی گھبراؤ نہیں. She said، why are you taking so upset، آپ اتنے upset پریشان کیوں ہو رہے ہیں. It's only talk، یہ صرف بات کی حد تک ہے. After dinner، کھانے کے بعد. Arthur went into the living room، جو آرتھر ہے وہ لیونگ روم میں چلا. Before he left the table he said I had rather not discuss it anymore if you don't mind، کہ اپنے ٹیبل پر اٹھنے سے پہلے اس نے یہ کہا کہ میں اب مزید اس کے بارے میں کوئی بحث نہیں کرنا چاہتا اگر آپ برا نہ منائیں. نورما shrugged، نورما نے کہا، کندھوں کو اچکایا. ٹھیک ہے، درست ہے، ہم اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کریں گے. کلاس، اب ہم اس کے سینونائمز ریڈ کر لیتے ہیں اور پھر اس کے بعد ہم آگے کل انشاءاللہ پڑھیں گے.
انٹرپٹڈ کہتے ہیں انٹرپٹڈ کہتے ہیں بات کاٹتی، انٹرفیئر ٹرپ کہتے ہیں سیر کو، ٹور کو، آئلینڈ کہتے ہیں جزیرہ، ا پلیس سراؤنڈڈ بائی واٹر، شڈرڈ کہتے ہیں کانپتی ہوئی، ٹریمبل، شرکڈ کہتے ہیں کندھے اچکانا، ٹو ریز اینڈ لوور دا شولڈرز۔ کلاس کے سینونائمز بھی آپ کے کمپلیٹ ہو گئے ہیں۔ امید کرتی ہوں آج کا آپ کو لیکچر پسند آئے گا اور نارما کس ایمبیگوٹی میں ہے یہ آپ بھی سمجھیں اور میرے ساتھ ڈسکس کریں۔ انشاءاللہ آگے ہم بعد میں پڑھیں گے، تب تک ٹیک کیئر، اللہ حافظ، تھینک یو فار واچنگ۔